वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने हालिया पाक भारत कशीदगी में बरतानिया के मस्बत और मुदब्बराना किरदार को सराहते हुए बाहमी दिलचस्पी के अमूर दो तरफा ताउन, तालीम, सरमायाकारी, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ और गवर्नेंस में शराकत दारी को मजीद फरोग देने पर तबादला ख्याल किया। वजीर आला मरियम नवाज शरीफ का सबकदोश होने वाली बरतानवी हाई कमीशन की सियासी मशीर ज़ोई वेयर को शानदार खिराज तहसीन पेश किया और इनकी सिफारती खिदमात को भी सराहा। वजीर आला की तालीम, तिजारत, सरमायाकारी, अमन दुश्मनों के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयां जारी हैं। बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में कार्रवाइयों के दौरान 12 दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक 17 और 18 मई को सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंटेलिजेंस इत्तला पर खैबर पख्तूनख्वा में खारिज के खिलाफ कार्रवाइयां। पहली कार्रवाई लक्की मरवत में की गई। दो तरफा फायरिंग के नतीजे में भारतीय हिमायत याफ्ता 5 खारिज हलाक हुए। बन्नू में कार्रवाई के दौरान 2 खारिजियों को जहन्नुम हासिल किया गया, जबकि शुमाली वजीरिस्तान के इलाके मीर अली में सिक्योरिटी काफिले पर फायरिंग करने वाले खारिज को जवाबी कार्रवाई में हलाक कर दिया गया। शदीद झड़प में सिपाही फरहाद अली तूरी और लांस नायक साबिर आफरीदी ने जाम शहादत नोश किया। बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने भारतीय हिमायत याफ्ता 3 दहशतगर्दों को भी मार गिराया। भारतीय पार्लियामान ने कहा, इजलास के दौरान पाक भारत जंगबंदी के मामले पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के किरदार को सख्त तनकीद का निशाना बनाया गया। भारतीय फॉरेन सेक्रेटरी विक्रम मिस्री ने वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि पाकिस्तान के साथ सीज फायर मुकम्मल तौर पर दो तरफा थी और किसी तीसरे मुल्क बशमूल अमेरिका का कोई किरदार नहीं था। फॉरेन सेक्रेटरी के मुताबिक अमेरिकी सदर ने 7 बार सीज फायर का दावा किया, लेकिन इन्होंने भारत से कोई इजाजत नहीं ली। ट्रंप खुद को मरकज़े तवज्जो बनाना चाहते थे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने हालिया पाक भारत कशीदगी में बरतानिया के मस्बत और मुदब्बराना किरदार को सराहते हुए बाहमी दिलचस्पी के अमूर दो तरफा ताउन, तालीम, सरमायाकारी, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ और गवर्नेंस में शराकत दारी को मजीद फरोग देने पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का सबकदोश होने वाली बरतानवी हाई कमीशन की सियासी मशीर ज़ोई वेयर को शानदार खिराज तहसीन पेश किया और इनकी सिफारती खिदमात को भी सराहा। वज़ीर आला की तालीम, तिजारत, सरमायाकारी, मौसमियाती तहफ़्फ़ुज़ और गवर्नेंस के शोबों में बाहमी इश्तराकी कार मजीद बढ़ाने की पेशकश की। मुलाकात में मरियम नवाज ने कहा कि सियासी मशीर ज़ोई वेयर ने अपने मनसब पर दयानत, मेहनत और शराकतदारी के जज्बे के साथ फराइज अंजाम दिए। सियासी मशीर ज़ोई वेयर अर्थ शॉर्ट प्राइज जैसे आलमी माहौलियाती मंसूबे में किरदार काबिल तहसीन है। सियासी मशीर ज़ोई वेयर पंजाब में हमेशा दोस्तों की तरह याद रखी जाएंगी। जैन मेरिट के बतौर हाई कमिश्नर खिदमात को हुकूमत पंजाब इंतहाई कदर की निगाह से देखती है। जैन मेरिट का आलमी सिफारती तजुर्बा पाकिस्तान और बरतानिया के ताल्लुकात को एक नई बुलंदी पर ले जाने की नवीद है। पंजाब बरतानिया के साथ इश्तराक कार को मजीद वुसअत देने और ताउन के फरोग के नए मौके तलाश करने के लिए पुरअज़्म है। 17 लाख पर मुश्तमिल ब्रिटिश पाकिस्तानी बरादरी की बड़ी तादाद का ताल्लुक पंजाब से होना बाहमी पायदार रिश्ते की अमली मिसाल है। अमन दुश्मनों के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयां जारी हैं। बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में कार्रवाइयों के दौरान 12 दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक 17 और 18 मई को सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंटेलिजेंस इत्तला पर खैबर पख्तूनख्वा में खारिज के खिलाफ कार्रवाइयां। पहली कार्रवाई लक्की मरवत में की गई। 2 तरफा फायरिंग के नतीजे में भारतीय हिमायत याफ्ता 5 खारिज हलाक हुए। बन्नू में कार्रवाई के दौरान 2 खारिजियों को जहन्नुम हासिल किया गया, जबकि शुमाली वजीरिस्तान के इलाके मीर अली में सिक्योरिटी काफिले पर फायरिंग करने वाले खारिज को जवाबी कार्रवाई में हलाक कर दिया गया। शदीद झड़प में सिपाही फरहाद अली तूरी और लांस नायक साबिर आफरीदी ने जाम शहादत नोश किया। बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने भारतीय हिमायत याफ्ता 3 दहशतगर्दों को भी मार गिराया। ISPR के मुताबिक खारिज के खात्मे के लिए मज़कूरा इलाकों में ऑपरेशन जारी है और सिक्योरिटी फोर्सेस भारतीय हिमायत याफ्ता खारिज और दहशतगर्दों के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। सिक्योरिटी फोर्सेस इस अज़म का इरादा करती है कि भारत के परवरदा दहशतगर्दों को खत्म करके वतन अजीज को अमन का गहवारा बनाया जाएगा। भारतीय पार्लियामान ने कहा, इजलास के दौरान पाक भारत जंगबंदी के मामले पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के किरदार को सख्त तनकीद का निशाना बनाया गया। भारतीय फॉरेन सेक्रेटरी विक्रम मिस्री ने वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि पाकिस्तान के साथ सीज फायर मुकम्मल तौर पर दो तरफा थी और किसी तीसरे मुल्क बशमूल अमेरिका का कोई किरदार नहीं था। फॉरेन सेक्रेटरी के मुताबिक अमेरिकी सदर ने 7 बार सीज फायर का दावा किया, लेकिन इन्होंने भारत से कोई इजाजत नहीं ली। ट्रंप खुद को मरकज़े तवज्जो बनाना चाहते थे, जबकि मोदी हुकूमत ने ऐसा कोई किरदार तस्लीम नहीं किया, जिस पर
اپوزیشن لیڈران نے سوال اٹھایا کہ اگر امریکہ کا کوئی کردار نہیں تھا تو مودی سرکار نے اس خاموشی کو کیوں برقرار رکھا اور دنیا کو یہ تاثر کیوں دیا کہ امریکہ درمیان میں ثالث بنا۔ اپوزیشن نے یہ بھی پوچھا کہ ٹرمپ بار بار کشمیر کو بین الاقوامی مسئلہ قرار دیتے رہے، کیا مودی حکومت خاموشی سے اس عمل میں شامل تھی؟ جس پر فارن سیکرٹری نے مزید دعویٰ کیا کہ بھارت نے پاکستانی ایئر بیسز پر حملے کیے، لیکن جب اپوزیشن نے تباہ شدہ بھارتی طیاروں کی تفصیل مانگی تو جواب دینے سے گریز کر گئے۔ بھارتی دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ مودی سرکار اصل نقصان چھپا رہی ہے اور صرف میڈیا میں جنگ جیتنے کا بیانیہ بنا رہی ہے۔ چینی ہتھیاروں کی موثریت پر بھی سوالات اٹھائے، لیکن حکومت نے موضوع بدل دیا۔ دفاعی ماہرین کے مطابق امریکی ثالثیت کی تردید دراصل اندرونی سیاسی دباؤ کا نتیجہ ہے۔ وزیر اعظم نے کہا چین نے ہر مشکل گھڑی میں پاکستان کا مکمل ساتھ دیا۔ ترکی، سعودی عرب، قطر، UAE اور دوسرے دوست ملکوں کی قیادت کے مشکور ہیں۔ شہباز شریف نے امریکی صدر کو مین آف پیس قرار دیا۔ وزیر اعظم نے PNS مہران کے لیفٹیننٹ یاسر شہید کو خراج عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر آرمی چیف جنرل عاصم منیر، ایئر چیف ظہیر احمد بابر سدھو اور وفاقی وزراء بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ ملک بھر میں شدید گرمی کی نئی لہر کا آغاز ہو چکا، جس وجہ سے موسم پھر سے بے لگام ہو گیا۔ گرمی کی اس نئی لہر کی وجہ سے محکمہ موسمیات نے ہیٹ ویو الرٹ جاری کر دیا۔ آج سے 24 مئی تک درجہ حرارت معمول سے 4-6 ڈگری سینٹی گریڈ تک زیادہ رہے گا۔ جنوبی پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے وسیع علاقے شدید گرمی کی لپیٹ میں آ چکے ہیں، جبکہ بالائی علاقوں میں بھی دن کے اوقات میں درجہ حرارت معمول سے زیادہ ریکارڈ ہونے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شدید گرمی کے دوران میدانی علاقوں میں چند مقامات پر آندھی اور جھکڑ بھی چلنے کی توقع ہے، جو شہری زندگی کو متاثر کر سکتی ہے۔ دوسری جانب خیبر پختونخوا میں 20 سے 24 مئی کے دوران گرمی کی شدت میں غیر معمولی اضافہ متوقع ہے۔ PDMA نے الرٹ جاری کرتے ہوئے بتایا ہے کہ درجہ حرارت معمول سے 5 تا 7 ڈگری سینٹی گریڈ تک زیادہ ہو سکتا ہے۔ ادارے نے خبردار کیا ہے کہ جنوبی اور وسطی علاقوں میں گرمی کی شدت برقرار رہے گی، جبکہ شدید گرمی کے باعث گرد و غبار، تیز ہواؤں، ہیٹ اسٹروک اور آبی ذخائر پر دباؤ کا بھی خدشہ ہے۔ PDMA کی ہدایت پر تمام ضلعی انتظامیہ کو الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ ترجمان کے مطابق ہیٹ اسٹروک سینٹرز کو مکمل فعال رکھنے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں، جبکہ ہسپتالوں اور ریسکیو اداروں کو بھی الرٹ کر دیا گیا ہے۔ ایمرجنسی آپریشن سینٹر مکمل طور پر فعال ہے۔ PDMA نے شہریوں کو تاکید کی ہے کہ وہ پانی کا استعمال بڑھائیں، دھوپ سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کریں، جبکہ بزرگ اور بچے صبح 10 بجے سے شام 5 بجے کے دوران براہ راست سورج کی روشنی سے دور رہیں۔ پشاور میں عوامی آگاہی مہم بھی شروع کی گئی ہے تاکہ شہریوں کو گرمی کی شدت سے متعلق بروقت خبردار کیا جا سکے۔ ادھر لاہور میں موسم شدید گرم ہو چکا ہے اور ہواؤں کا کوئی اثر دکھائی نہیں دے رہا۔ گرمی کی شدت نے اسکول جانے والے بچوں کو بے حال کر دیا۔ بیشتر اسکولوں میں لوڈ شیڈنگ نے صورتحال کو مزید سنگین بنا دیا ہے۔ والدین اور اساتذہ نے متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ اسکولوں کے لیے فوری ریلیف اقدامات کیے جائیں تاکہ بچوں کی صحت متاثر نہ ہو۔ ہیٹ ویو کی خطرناک لہر کے پیش نظر ماہرین صحت کا کہنا ہے کہ شہری بلا ضرورت گھروں سے باہر نہ نکلیں، پانی زیادہ نہ پئیں اور دھوپ میں جانے سے قبل مناسب احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔